शरपसंद अनासिर हथियारों के साथ इस्लामाबाद पर हमलावर हुए, लश्कर कुशी की गई। पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें और शरपसंद अनासिर तरक्की के अमल को सबूताश करना चाहते हैं। धरनों की वजह से मईशत को बहुत नुकसान पहुंचा। एक बार फिर दहशतगर्दी का इफरीत सर उठा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब, कहा कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से होता है। मईशत की बेहतरी के लिए मज़ीद इक़दाम करने हैं। PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा ने सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। सलमान अकरम राजा ने कहा, बतौर वकील और मीडिया में अपना किरदार अदा करता रहूँगा। सलमान अकरम के बाद साहिबजादा हामिद रज़ा का भी इस्तीफ़ा आ गया। कोर कमेटी से मुस्ताफ़ी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं, जिस तरह इस्तीफ़े आ रहे हैं लगता है बानी PTI भी इस्तीफ़ा दे देंगे। PTI पर पाबंदी लगाने की मुश्तरका करारदाद बलूचिस्तान असेंबली ने मंजूर कर ली। मतन में कहा गया कि PTI ने मुल्क में इंतशार फैलाने, इदारों को आवाम से लड़ाने की कोशिश की। एक सूबे के वज़ीर आला की विफाक से महाज आराई मुल्क दुश्मनों का एजेंडा बढ़ाने के मुतरादिफ है। हक़ाइक़ की बुनियाद पर विफाकी हुकूमत PTI पर फौरी पाबंदी लगाए। अपोजिशन की मुखालफत, ऐवान से वॉकआउट। पाकिस्तान का जिम्बाब्वे को 304 रन्स का हदफ। कामरान गुलाम ने वनडे करियर की पहली सेंचुरी दागी। 103 रन्स बनाकर आउट हुए। अब्दुल्ला शफीक 50, मोहम्मद रिजवान 37 और साइम अयूब 31 रन्स बनाकर नमाया। ग्रीन शर्ट्स ने 6 विकेट पर 303 रन्स बनाए। हदफ के ताक़ुब में जिम्बाब्वे की बैटिंग जारी। फैसला कुन वनडे सीरीज के फातिह का फैसला करेगा। What was happening here in Islamabad, as a result of that, stock exchange had a steep fall, probably the biggest fall in its history. It fell by 4,000 points. And look at very quick rally. Yesterday, again, it jumped by more than 3,000 points. And today, it crossed 100,000 points. धरनों की वजह से मईशत को बहुत नुकसान पहुंचा। शरपसंद अनासिर ने लश्कर कशी की, हथियारों के साथ इस्लामाबाद पर हमला आवर हुए। पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें और शरपसंद अनासिर तरक्की के अमल को सबूताज करना चाहते हैं। एक बार फिर दहशतगर्दी के इफरीत सर उठा रहा है। माजी में नवाज शरीफ हुकूमत ने दहशतगर्दी का खात्मा कर दिया था। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम ने भारी कीमत अदा की। पाक फ़ौज और अवाम ने दहशतगर्दी का मुकाबला किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब, कहा कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से होता है। मईशत की बेहतरी के लिए मज़ीद इक़दाम करने हैं। मुआशी तौर पर मुस्तहकम होंगे तो एक्सपोर्ट भी मुस्तहकम होंगी। स्टॉक मार्केट ऊपर जाने में पूरी टीम की काविशें शामिल हैं। The health department has issued 2 statements, one from the Polyclinic Hospital and one from the PIMS Hospital, stating that they received no dead bodies. There was a fake list which was circulating on the social media. They have declared that list to be fake. We have clear footages. No direct firing was done by security. इस्लामाबाद में अवान से मुतालिक सोशल मीडिया पर झूठी फहरिस्त शेयर की गई। PTI के मकासद पुरअमन नहीं थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की मीडिया ब्रीफिंग, कहा सवाल ये है अफगान शहरियों को एहतजाज में क्यों शामिल किया गया। बानी PTI हमेशा से तालिबान के हमदर्द रही हैं। एहसन इकबाल का कहना है पुरतशद्दुद एहतजाज बानी PTI के मुकदमात से फरार की कोशिश है। कोई भी मुल्क रियासती इदारों के खिलाफ पुरतशद्दुद एहतजाज की इजाज़त नहीं दे सकता। नाजुक सूरत हाल पर अहम क़यादत धरने से गायब थी। बास पुरस होनी चाहिए। सिर्फ कारकुनों की जुर्रत ने धरना कामयाब बनाया। PTI के मुशावरती इजलास में कारकुनों की हिम्मत को खिराज तहसीन पेश किया गया। शुरका ने क़यादत की कमज़ोरियों का जायज़ा लेने का भी मुतालबा कर दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा, गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई के लिए भरपूर इक़दाम किए जाएंगे। इजलास में उमर अयूब, बाबर सलीम स्वाति, शहजादा गुस्तासब और शौकत यूसुफजई समेत दीगर शरीक हुए। शौकत यूसुफजई का कहना है, जहाँ पार्टी में कोताहियाँ हुई उसका जिक्र किया। हुकूमत ने बहुत जुल्म किया, जबर की तारीख रकम की। बहुत से कारकुन अभी तक घरों को नहीं पहुँचे।
سلمان اکرم راجہ نے پی ٹی آئی سیکرٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. قیادت کو پیغام دیا, بطور وکیل اور میڈیا میں اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا. قانونی کمیٹی کے سربراہ کی حیثیت سے ذمہ داریاں جاری رکھوں گا. کاش میں یہ بات خود بانی پی ٹی آئی کے سامنے بیان کر پاتا. جمہوریت, انسانی حقوق کی جدوجہد میں تحریک انصاف کے ساتھ وابستہ رہوں گا. اسلام آباد میں احتجاج کے دوران گرفتار پی ٹی آئی کارکنان کی عدالت میں پیشی. اے ٹی سی نے 109 ملزمان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. 198 ملزموں کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ. 5 کارکنان مقدمے سے ڈسچارج کر دیے گئے. تحریک انصاف کے اسلام آباد احتجاج پر توہین عدالت کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا. عدالت نے سیکرٹری داخلہ, چیف کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب مانگ لیا. تاجروں کی تنظیم نے توہین عدالت کی درخواست میں موقف اپنایا. ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے. حکومت اور انتظامیہ امن و امان برقرار رکھنے میں ناکام رہی. عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کرنے پر فریقین کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. 20 نومبر کی کال مظاہرین کی طرف سے پولیس پر ڈائریکٹ فائرنگ کی گئی. سو گیس شیل استعمال ہوئے مگر پولیس نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا. اس کا ثبوت یہ کسی بھی پروٹیسٹر کے زخمی ہونے کی اطلاع موصول نہیں ہوئی. راولپنڈی میں پولیس پر سیدھی گولیاں چلائی گئیں. پتھراؤ اور آنسو گیس کے شیل برسائے گئے. آر پی او اور سی پی او راولپنڈی کی پریس کانفرنس. کہا مظاہرین کا اڈیالہ جیل جانے کا ارادہ تھا. احتجاج کے دوران پولیس افسران سمیت 262 اہلکار زخمی ہوئے. مظاہرین کے زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی. گرفتار 1151 مظاہرین میں 64 افغان ہیں. ڈی پی او اٹک نے بتایا, ہم نے ایک بندہ بھی زخمی نہیں کیا. ہمارے 170 اہلکار زخمی ہیں. انسانی جانوں کا ضیاع بچایا, اس لیے ہمیں ریت کی دیوار کہا جا رہا ہے. مئی جی ایچ کیو حملہ کیس میں فرد جرم کی کارروائی پھر مؤخر. انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ملزمان کی کم حاضری کے باعث سماعت ملتوی کر دی. خصوصی عدالت کے جج آج اڈیالہ جیل بھی نہیں گئے. پروسیکیوٹر کا کہنا ہے ملزمان مقدمے سے بھاگ رہے ہیں. عدالت سے ضمانت منسوخ کرنے اور روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی استدعا کریں گے. احتساب عدالت میں 190 ملین پاؤنڈ کیس بغیر کارروائی 2 دسمبر تک ملتوی. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا آج 342 کا بیان ریکارڈ کیا جانا تھا. انسداد دہشت گردی عدالت نے صحافی متی اللہ جان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. متی اللہ جان کے خلاف تھانہ مارگلہ میں مقدمہ درج ہے. متی اللہ جان کی گرفتاری پر ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا اینڈ نیوز ڈائریکٹرز اور پی ایف یو جے کا اظہار تشویش. ایم این نے متی اللہ جان کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے الزامات کو مضحکہ خیز قرار دیا. کہا یہ الزامات صحافیوں کے خلاف ایک نیا طریقہ واردات ہیں جو پس پردہ مقاصد کی عکاسی کرتے ہیں. ایسے واقعات پاکستان میں آزادی اظہار رائے کی خراب صورتحال ظاہر کرتے ہیں. پی ایف یو جے نے کہا متی اللہ جان کو پیمز کے احاطے سے اغوا کیا گیا. فوری رہا نہ کیا تو ملک بھر میں احتجاج کیا جائے گا. اور وفاقی کابینہ کی اکثریت خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی حامی. ارکان نے کہا گنڈا پور حکومت نے گورنر راج کا جواز پیش کر دیا ہے. اجلاس میں پیپلز پارٹی کو بھی اعتماد میں لینے کا فیصلہ. ذرائع کا کہنا ہے گورنر راج کی ابتدائی مدت 6 ماہ ہوگی. حتمی فیصلہ 1-2 روز میں کیا جائے گا.